बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। बरतानिया भर में महंगाई से अफरात ज़र की शरह रिकॉर्ड बुलंदी तक पहुंच गई। मुतवसत घरानों के सालाना अखराजात में 837 पाउंड का इजाफा। अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा से आम सारिफीन परेशान। स्कॉटलैंड में नई तारीख रकम हो गई। पाकिस्तानी नयाद हमजा यूसुफ स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर मुंतखब। हमजा यूसुफ ने ओहदे का हल्फ उर्दू में लिया। निकोला स्टर्जन की पॉलिसियां जारी रखने का अज़्म। गैर कानूनी इमिग्रेशन की रोकथाम के खिलाफ हजारों अफराद का पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज। सरहदें खोल दो, किसी को डिपोर्ट न करो, मुजाहिरीन का हुकूमत से इसरार। यूक्रेनी मुहाजिरीन को पनाह और दीगर मुहाजिरीन के लिए रवांडा का इंतखाब नस्ल परस्ती है। कायद-ए-आज़म ट्रस्ट बरतानिया की जानिब से यौम पाकिस्तान के हवाले से तकरीब का इनेकाद। शुरका का कहना था यौम पाकिस्तान के मौका पर दिल में हकीकी आज़ादी की खुशी महसूस होती है। राजा इश्तियाक का कहना था कि हुक्मरानों को ज़ाती मफादात से बालातर होकर मुल्क का सोचना चाहिए। थाना नवाब टाउन के इलाके में कत्ल होने वाले नौजवान के वालिद की इंसाफ की अपील। राना गुलाम मुस्तफा कहते हैं पुलिस 9 साला बेटे की मौत के मुल्जिमान को थाने तक नहीं ला सकी। हुक्मरानों के ओवरसीज पाकिस्तानियों की अहमियत के तमाम दावे झूठे हैं। अल फलाह सोसाइटी की जानिब से 3 अप्रैल को बिलाल सेंटर में चैरिटी डिनर का एहतमाम। इशाइये में मकामी सियासी और समाजी शख्सियात के हमरा मेयर लीड्स की खुसूसी शिरकत। तकरीब के अख्ताम पर एक खुश नसीब को उम्रा का टिकट भी दिया जाएगा। गोई में दावत इस्लामी ने 1 करोड़ रुपए की लागत से मस्जिद व मदरसा कायम कर लिया। मौलाना जफर अत्तारी की मेजबानी में इफ्तिताही तकरीब का एहतमाम। मुकर्रिरीन का कहना था कि दावत इस्लामी का मकसद मुसलमानों को दीन इस्लाम की तरफ बुलाना है। पाकिस्तानी फोक गुलकार अकरम राही बरतानवी अदालत से कॉपीराइट का मुकदमा हार गए। अदालत की जानिब से अकरम राही को 1.5 लाख पाउंड का जुर्माना कर दिया गया। ओरिएंटल स्टार एजेंसी के डायरेक्टर का कहना था अकरम राही को बरतानवी अदालत ने झूठ और बददियानती पर जुर्माना किया है। आलमी शोहरत याफ्ता नातो मनकबत खां फरहान अली वारिस के नए नातिया कलाम जुबान ज़दियाम नातिया कलाम वो बस मुस्तफ़ा हैं को तमाम आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद किया। और चेल्सी फुटबॉल क्लब मुसलमानों को इफ्तार करवाने वाला पहला क्लब बन गया। मुंतज़मीन का कहना था कि फुटबॉल क्लब की जानिब से मजहबी रवादारी को फरोग देने की कोशिश की जा रही है। चेल्सी फाउंडेशन के चेयरमैन का कहना था हम अपने लोगों की खुशियों में शरीक होना चाहते हैं। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Road, Birmingham. B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. Contact 0121 7723 120. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानिया में बढ़ती हुई महंगाई बिलखुसूस ग्रोसरी की कीमतों में
افراط زر کی شرح ریکارڈ بلندی تک جا پہنچی، جس سے سالانہ گھریلو بلز میں 837 پاؤنڈز کا اضافہ ہو گیا ہے۔ مارچ کے مہینہ میں سپر مارکیٹ کے افراط زر کی شرح 17.5% تک جا پہنچی، جو کہ فروری کے مہینہ میں 17.1% تھی۔ مانچسٹر سے رپورٹ کریں گے فرحت قاسمی۔ برطانیہ میں بڑھتی ہوئی مہنگائی خصوصاً گروسری کی قیمتوں میں افراط زر کی شرح ریکارڈ بلندی پر پہنچ گئی، جس سے سالانہ گھریلو بلز میں ممکنہ 837 پاؤنڈز کا اضافہ ہو گیا ہے، کیونکہ خریدار اشیاء کی تلاش کے لیے تیزی سے متعدد سپر مارکیٹس کا رخ کر رہے ہیں۔ تجزیہ کار ادارے کنٹر کے مطابق 19 مارچ تک سپر مارکیٹ کی افراط زر 17.5% تک پہنچ گئی، جو فروری میں 17.1% تھی۔ صارفین بہترین قیمت کے لیے ارد گرد خریداری کر رہے ہیں۔ ہر گروسری اور گھرانوں کی طرف سے حالیہ ہفتے میں 4 بار دکانوں پر جانے والے افراد کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ پچھلے مہینے سبزیوں کی قلت کا صارفین پر بہت کم اثر ہوتا دکھائی دیا۔ 10 بڑے گروسرز میں ٹماٹر، کھیرے یا کالی مرچ پر مشتمل باکسز کی تعداد 17% رہ گئی۔ آزاد گروسرز نے ٹماٹر، کالی مرچ اور کھیرے کی فروخت میں بالترتیب 32%، 26% اور 21% اضافہ دیکھتے ہوئے کسی بھی کمی کو پورا کرنے کے لیے اقدام اٹھایا۔ کنٹر کے ترجمان نے کہا کہ بدقسمتی سے یہ برطانوی عوام کے لیے زیادہ بری خبر ہے کہ وہ گروسری کی قیمتوں میں مہنگائی کے 9ویں مہینے کا سامنا کر رہے ہیں۔ گزشتہ ہفتے دفتر برائے قومی شماریات نے کہا کہ برطانیہ میں افراط زر غیر متوقع طور پر اس سال فروری میں 10.4% تک بڑھی ہے، جو گزشتہ 45 سال میں سب سے زیادہ ہے۔ اسکاٹ لینڈ میں تاریخ رقم ہو گئی۔ اسکاٹش پارلیمنٹ کے ممبران کی اکثریت نے باضابطہ طور پر حمزہ یوسف کو اپنا نیا فرسٹ منسٹر منتخب کر لیا۔ انہیں 129 کے ایوان میں 71 ووٹ حاصل ہوئے۔ 37 سالہ حمزہ یوسف پہلے مسلم سیاستدان ہیں جو کہ اسکاٹ لینڈ کے فرسٹ منسٹر منتخب ہوئے۔ حمزہ یوسف نے اپنے عہدے کا حلف بھی اردو میں لیا۔ تفصیلات جانتے ہیں سید عباس کاظمی کی اس رپورٹ میں۔ You swear that you will well and truly serve His Majesty King Charles in the office of First Minister of the Scottish Government. اسکاٹ لینڈ میں نئی تاریخ رقم ہو گئی۔ اسکاٹش پارلیمنٹ کے ممبران کی اکثریت نے بدھ کو حمزہ یوسف کو باضابطہ اپنا نیا فرسٹ منسٹر منتخب کر لیا۔ 129 کے ایوان میں ان کو 71 ووٹ ملے۔ ان کے مقابلے میں روایتی طور پر لیبر پارٹی کے انس سرور، کنزرویٹو پارٹی کے ڈگلس رس اور لبرل ڈیموکریٹ کے ایلیکس کول ہیملٹن کھڑے تھے۔ حمزہ یوسف جو نکولا سٹرجن کے بعد اسکاٹ لینڈ کے چھٹے فرسٹ منسٹر بنے ہیں، وہ نسلی اقلیتوں اور ایک مسلم کے طور پر پہلے فرسٹ منسٹر ہیں اور 37 سال کی عمر میں سب سے کم عمر فرسٹ منسٹر بھی ہیں۔ حمزہ یوسف نے اردو زبان میں حلف لیا۔ حمزہ یوسف ایمانداری اور سچی دل سے یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں ہمیشہ ہر میجسٹی کوئین الزبتھ، ان کے قانونی وارثوں، ان کے جانشینوں کا وفادار اور سچی دل سے تابعدار رہوں گا، اور اس میں خدا وند کریم میری مدد فرمائے۔ انہوں نے اپنی پہلی تقریر میں بتایا کہ 9/11 کے حملے کے بعد بطور مسلم ان پر کیا اثرات مرتب ہوئے۔ ان کے ساتھ نسلی اقلیتوں کا سیاستدان ہونے کی وجہ سے نسل پرستوں نے ان کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا کہ مجھے ایسا لگا کہ میں شاید اس معاشرے اور ملک کا حصہ نہیں ہوں۔ حمزہ یوسف نے شہونا رابنسن کو اپنی ڈپٹی فرسٹ منسٹر مقرر کر دیا۔ حمزہ یوسف نے اخراجات زندگی کو کم کرنے اور نیشنل ہیلتھ سروس کی بہتری کو اپنی ترجیحات میں سے قرار دیا اور کہا کہ وہ نکولا سٹرجن کی کئی پالیسیوں کو جاری رکھیں گے۔ یہ بات دلچسپ ہے کہ اس وقت اسکاٹش پارلیمنٹ میں قائد ایوان اور لیبر پارٹی کے لیڈر انس سرور دونوں کا تعلق پاکستان سے ہے۔ سید عباس کاظمی، CNN نیوز، گلاسگو، اسکاٹ لینڈ۔ حکومت برطانیہ کی جانب سے غیر قانونی امیگریشن کے لیے پیش کردہ بل کے خلاف پارلیمنٹ کے باہر ہزاروں افراد نے احتجاج کیا۔ احتجاج کا انتظام نسل پرستی کے خلاف کام کرنے والی تنظیم کی جانب سے کیا گیا۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ حکومت یوکرینی باشندوں کو خیر مقدم کرنے اور مشرق وسطی، ایشیا اور افریقہ کے باشندوں کو روانڈا بھیجنے کی امیگریشن پالیسی میں نسل پرستی صاف جھلکتی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام کے لیے حکومت کے پیش کردہ بل کے خلاف پیر کی شام ہزاروں افراد نے پارلیمنٹ کے سامنے مظاہرہ کیا۔ مظاہرے کا اہتمام نسل پرستی کے خلاف کھڑے ہونے والی تنظیم نے کیا تھا۔ جس وقت ارکان پارلیمنٹ بل پر بحث کر رہے تھے، باہر مظاہرہ کیا جا رہا تھا۔ لیبر پارٹی کے سابق قائد جیرمی کاربن نے بھی مظاہرین سے خطاب کیا، جبکہ سوشلسٹ کیمپین گروپ سے تعلق رکھنے والے لیبر پارٹی کے 4 ارکان کے علاوہ مختلف مزدور یونینز کے نمائندوں نے بھی مظاہرین سے خطاب کیا۔ اس موقع پر سوشلسٹ ورکر پارٹی کے ارکان جو بینرز اٹھائے ہوئے تھے، ان پر لکھا تھا
था, सरहदें खोल दो, किसी को डिपोर्ट ना करो। जबकि मुजाहरे का एहतमाम करने वाली तंजीम नस्ल परस्ती के खिलाफ खड़े होकर अरकान के बैनर्स पर लिखा था कि ब्रेवरमैन अब गईं। इस मौके पर मुकर्ररी ने बरतानिया में पनाह के लिए आने वालों को महफूज रास्ता देने के हवाले से बिल में पेश की गई तरमीम की हिमायत की। मुजाहिरीन ने कहा कि हुकूमत की जानिब से यूक्रेन के बाशिंदों का खैर मकदम करने और मशरिक वस्ता, एशिया और अफ्रीका के पनाह गजीनों को वापस रवाना भेजने के फैसले पर मबनी इमिग्रेशन पॉलिसी में नस्ल परस्ती साफ झलकती है। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए लेबर पार्टी के साबिका जेरेमी कॉर्बिन ने कहा कि ये बिल गैर कानूनी है। इसके तहत बच्चों को जेलों में बंद किया जाएगा, लोगों को रवांडा भेजा जाएगा और एक महफूज जगह के मुतलाशी लोगों को कैद किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इससे अखबारात में शायद सुर्खियां तो लग जाएंगी, लेकिन इस पर बहुत ज्यादा खर्च आएगा और इतना ज्यादा फायदा नहीं होगा। पीसीएस के नायब सदर ने कहा कि हुकूमत लोगों को मौत की तरफ धकेल रही है। उन्होंने कश्तियों के जरिए चैनल क्रॉस करने वालों के बारे में पॉलिसी को नस्ल परस्त, बहिमाना और कत्ल के मुतरादिफ करार दिया। नस्ल परस्ती के खिलाफ खड़े होने वाली तंजीम के शरीक कन्वेनियर वेमन बेनेट ने मुजाहरे से कबल बातचीत करते हुए कहा कि मुझे तशवीश इस बात पर है कि हुकूमत बैनुल अक़वामी कवानीन तोड़ने की बात कर रही है। उन्होंने कहा कि पनाह का क्लेम करना गैर कानूनी काम नहीं है, पनाह का क्लेम करना हर एक का हक है। उन्होंने कहा कि हुकूमत को भारी अक्सरियत हासिल होने की वजह से इस मुजाहरे से बहुत ज्यादा फायदा नहीं होगा, लेकिन इख्तलाफ का इजहार बहुत जरूरी है। एक और खबर से आपको आगाह करें कि बरतानिया के मुख्तलिफ इलाकों में पनाह गुज़ीरों के इस्तेमाल किए जाने वाले होटल्स की तादाद 400 के करीब पहुंच गई है, जबकि होटल्स के बिल्स और टैक्सों की मद में रोजाना की बुनियाद पर 6.8 मिलियन पाउंड खर्च होते हैं। बरतानिया के मुख्तलिफ इलाकों में पनाह गज़ीनों के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले होटलों की तादाद 400 के करीब पहुंच गई। गैर कानूनी तारकीन वतन की देखभाल के लिए होटलों के बिल्स और टैक्सों की मद में रोजाना 6.8 मिलियन पाउंड खर्च किए जाने का इंकशाफ हुआ। दूसरी जानिब गैर कानूनी तारकीन वतन को होटलों में रखने की बजाय बेकार फौजी अड्डों या गैर इस्तेमाल फेरीज पर रखने का मंसूबा बनाया जा रहा है। तफसीलात के मुताबिक तकरीबन 395 होटलों में 51,000 से जायद तारकीन वतन को रखा गया। तारकीन वतन की रिहाइश के लिए इस्तेमाल होने वाले होटलों की तादाद में तेजी के साथ इजाफे पर अवामी हलकों ने गहरी तशवीश का इजहार किया। बरतानिया में बदतरीन महंगाई और माशी दबाव के बावजूद तारकीन वतन पर खतीर रकम के ज़िया से हालात मजीद खराब होने का खदशा सर उठाने लगा है। सियासी पनाह के मुतलाशियों को रवांडा मुंतकिल करने की पॉलिसी लटकी हुई है और इनकी दरख्वास्तों पर कार्रवाइयाँ जारी हैं। पनाह के मुतलाशी खुद भी बाजुकात अलग थलग होटलों में रहने से अक्सर नाखुश रहते हैं और सख्त कवानीन की वजह से काम करने से कासिर हैं। 37 साला इराकी मां नेश्तमान ताहिर समेत दीगर कई पनाह गुज़ीरों का मौक़िफ़ है कि वो होटलों में नहीं रहना चाहते, घर चाहते हैं ताकि वो खुद मुख्तार हो सके। होटलों के कमरों में दम घुटता है, बच्चे स्कूल जाना चाहते हैं, दोस्तियां करना चाहते हैं, मगर उन सब सहूलतों से वो होटल में महरूम है। ये अमर काबिल जिक्र है कि अमेरिका के अफगानिस्तान से इनखला के बाद मुहाजिरीन की बरतानिया पर जलगार में इजाफा हुआ है। छोटी कश्तियों पर समुद्री रास्ते से आने वालों की तादाद सबसे ज्यादा है। उधर मुतअद्दिद टोरी अरकान पार्लियामेंटेरियन कानूनी तारकीन वतन बिल के खिलाफ हैं। मुजवजा हुकूमती कानून पर पीर और मंगल को पार्लियामेंट में बहस मुतवक्के। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करेंगे और आपको बताएं कि कायद-ए-आज़म ट्रस्ट यूके के ज़ेर एहतमाम बर्मिंघम में यौम पाकिस्तान की मुनासबत से एक तकरीब का एहतमाम हुआ, जिसमें हर शोबा जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम बैनुल मसालिक शख्सियात ने शिरकत की और पाकिस्तान का दिन मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया। जबकि बैरिस्टर उमर बिन यामीन को बैरिस्ट्री की डिग्री हासिल करने पर मुबारकबाद देते हुए उन्हें पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए एक एजाज करार दिया। तकरीब का हवाला बताएंगे मुस्तबीन अहमद भट्ट अपनी इस रिपोर्ट में। दुनिया भर की तरह बर्मिंघम में भी कायद-ए-आज़म ट्रस्ट यूके के ज़ेर एहतमाम यौम पाकिस्तान की तकरीब कौमी जोशो जज्बे से मनाई गई। 23 मार्च यौम पाकिस्तान की तारीख का बहुत अहम दिन है। इस दिन करारदाद पाकिस्तान, जिसे करारदाद लाहौर भी कहा जाता है, पेश की गई। करारदाद पाकिस्तान जिसकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग ने बरे सगीर में मुसलमानों के जुदागाना वतन के हुसूल के लिए तहरीक शुरू की और 7 बरस के बाद अपना मुतालबा मंजूर करवाने में कामयाब हुई। इस दिन 23 मार्च पूरी दुनिया में जहाँ भी पाकिस्तानी आबाद हैं, पाकिस्तानी इस दिन को मिली जोशो जज्बे से मनाते हैं। जबकि इस दौरान बैरिस्टर उमर बिन यामीन को बैरिस्ट्री की डिग्री मिलने पर शुरका की जानिब से मुबारकबाद देते हुए कहा गया कि बरतानिया में बसने वाले पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए ये एजाज की बात है। इस मौका पर खिताब करते हुए चेयरमैन कायद-ए-आज़म ट्रस्ट राजा इश्तियाक, मौलाना जफर अब्बास नकवी, बैरिस्टर उमर बिन यामीन, नवीद बाजवा और दीगर ने कहा कि मुल्क के हालात को देखकर दुख होता है कि हमारे हुक्मरानों ने मुल्क की मफादात को पसे पुश डालकर जाती मफाद को आगे रखा, जिसकी वजह से आज हमारे मुल्क के हालात काफी खराब हैं। फिर भी हम बतौर ओवरसीज पाकिस्तानी अपने मुल्क में ज़र मुबादला भेजते हैं। हमारे हुक्मरान बेशक इसको लूटते रहे। इस दौरान CNN न्यूज से बात करते हुए शुरका ने कहा कि यौम पाकिस्तान मनाने का मकसद पाकिस्तान के बारे में नई नस्ल को आगाही देना है, ताकि उनको भी पाकिस्तान के नाम की अहमियत का अंदाजा हो सके। यौम पाकिस्तान बना रहे हैं, पाकिस्तान डे बना रहे हैं यहाँ पर,
قائد اعظم ٹرسٹ UK ہمیشہ کی طرح آج پھر یوم پاکستان یہاں بنا رہا ہے، اور ایک اور بڑی خوشی تھی کہ قائد اعظم کے ٹرسٹ کے سیکرٹری جنرل محمد عمر بن امین بارسٹر بنے ہیں، ان کو مبارکباد پیش کرنی تھی۔ ہم نے پوری قوم کو اکٹھا کر کے یہاں پر اپنے ملک کے بارے میں سوچا، فکر کیا، اور ہمیشہ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کو خطرہ ہے، پاکستانیوں سے دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کی طرف آنکھ اٹھا نہیں دے سکتی۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ جتنا مرضی ہے زیر خزانے کو لوٹے، ہم زیر مبادلہ سے، فارن ایکسچینج سے، زیر مبادلہ سے خزانے کو بھریں گے، پاکستان کو مضبوط کریں۔ قائد اعظم ٹرسٹ کے زیر اہتمام راجہ اشتیاق صاحب کی قیادت میں یوم پاکستان کے حوالے سے ایک نشست کا، بہترین نشست کا یہاں پر اہتمام کیا گیا ہے، جس میں جو ہے وہ یوم پاکستان کے مقاصد اور پاکستان کے آئندہ ہونے والے جو واقعات اور حالات ہیں اس کے اوپر بہت سے راسل گفتگو ہوئی ہے، اور بہترین ہمارے دوستوں نے جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ گفتگو کی ہے۔ میری کوشش ہوگی کہ میں یہاں UK میں رہ کے تمام جو ہمارے برمنگھم کے دوست ہیں اور جو UK کے دوست ہیں ان کی خدمت کر سکوں، اور لیگل سروس بھی پرووائڈ کر سکوں، اور لیگل گائیڈنس بھی دے سکوں۔ ہم نے قائد اعظم ٹرسٹ کے زیر اہتمام ان کے چیئرمین راجہ اشتیاق صاحب کی دعوت پر ہم یہاں پہ تشریف لائے، اور ہم یوم پاکستان منا رہے ہیں۔ ہم نے آج یہ عہد کیا کہ ہم علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مشن کو ہم آگے بڑھائیں گے، اور ہمارے سے جو بھی ہو سکا ہم پاکستان کے لیے جس طرح کی بھی قربانی کی ضرورت پڑی ہم ضرور کریں گے۔ کہ پاکستان جو ہے قائد اعظم نے بنایا تھا اس ملک کے اندر ایمان، اتحاد، تنظیم کے اوپر عمل کرتے ہوئے خدایا اپنے اختلافات کو دور رکھ کے ٹیبل پر بیٹھ کر اس ملک کے مسائل کو حل کریں۔ جس طرح ہم سب نے سیلیبریٹ کیا اور پرانی یادوں کو تازہ کیا، نیک خواہشات کا اظہار کیا پاکستان کے لیے، جن حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو اسی طرح قائم و دائم رکھے، اور ماشاءاللہ تمام مکتبہ فکر کے لوگ یہاں پہ شامل تھے، موجود تھے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کا وطن سے پیار دیکھ کر وطن میں رہنے والے بھی ان پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ مستبین احمد بٹ، CNN نیوز، برمنگھم۔ اور ایک افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ کوینٹری میں مقیم اوورسیز پاکستانی بزرگ رانا غلام مصطفیٰ کے جوان سالہ بیٹے اسد اللہ کی لاہور میں موت کو 1 سال 9 ماہ کا عرصہ گزر چکا، لیکن مقدمہ 302 کا چلان پیش نہیں کیا جا سکا۔ اوورسیز پاکستانی بزرگ CNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے دھاڑے مار مار کر روتے ہوئے انصاف کی اپیل کرتے رہے۔ ماں بستر مرگ پر جبکہ والد انصاف کے لیے در بدر ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں حدیقہ شاہین کی اس رپورٹ میں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے بچے قتل ہو جائیں اور انصاف نہ ملے تو کس طرح اپنے وطن آئیں گے؟ بیٹے کے قتل پر والد کی فریاد، انصاف انصاف انصاف۔ اسد اللہ ولد رانا غلام مصطفیٰ کا قتل 16 جون 2021 میں تھانہ نواب ٹاؤن لاہور میں ہوا، لیکن پولیس نے ابھی تک چالان پیش نہیں کیا اور نہ ہی قاتلوں کو گرفتار کیا۔ میرا بیٹا سی، یہ ریکویسٹ ہے گورنمنٹ پاکستان کے کہ سانوں انصاف دیتا جائے۔ اسد اللہ کے والد رانا غلام مصطفیٰ کی میڈیا کے سامنے رو رو کر فریاد، مجھے 2 سالوں تک انصاف نہیں ملا، بچے کے غم میں ماں بھی بستر مرگ پر ہے اور میں بھی معذور ہو چکا ہوں۔ اوورسیز کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے۔ جب ملک میں ہمیں جان، مال، جائیداد کا تحفظ نہیں ملے گا تو ہم ملک میں کیا کر سکتے ہیں؟ لاہور تھانہ نواب ٹاؤن 14 مرڈر ہوا ہے، 2 سال تو عرصہ گزر گیا ہے، در بدر دے دھکے کھا رہے ہیں، ساری کوئی داد رسی نہیں ہو رہی۔ حکومت بالا کے میرا ہی مطالبہ ہے کہ مہربانی کر کے سانوں انصاف دیتا جائے۔ جدا اسی نام دسیا تھانے کہ اے بندے دے ڈیرے تے واقعہ ہویا، انہوں بلاؤ، تھانے تک نہیں بندہ آیا۔ کہتا نظام ہے اتھے، اج تک انہوں تھانے نہیں بلایا کسے۔ میں آپ جا کے جلیل ہوندا رہا تھانے چ، میری حالت ویکھ لو کی ہے۔ حکمران برطانیہ اگر بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ اوورسیز ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، لیکن جب ہمارے بچے قتل ہو جاتے ہیں تو ان کے قاتل فخریہ انداز میں کہتے ہیں جو کرنا ہے کر لیں۔ مقتول اسد اللہ کی تصویر کو دیکھ کر اندازہ ہو سکتا ہے کہ جن والدین کا اکلوتا بیٹا جوانی میں ناحق مارا جائے، ان والدین کی کیا زندگی ہوگی۔ بزرگ اوورسیز پاکستانی نے تمام اوورسیز پاکستانیوں سے مطالبہ کیا کہ وہ یکجا ہو کر اس قسم کے مسائل کو اپنا مسئلہ سمجھ کر آواز بلند کریں، کیونکہ کل یہ واقعہ کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ جب تک ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی ہمیں ان مسائل کا سامنا رہے گا۔ جڑی بھی گورنمنٹ ہوندی ہے کہندی جی اوورسیز ساڈی ریڑھ دی ہڈی،
रीढ़ की हड्डी की औलाद नाल है फ्लू करते हैं। इसी मौका पर शुरका ने भी हाथों हाथ मकतूल असदुल्ला की तस्वीर उठाकर एहतजाज करते हुए आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और IG पुलिस पंजाब से पुरजोर मुतालबा किया कि वो असदुल्ला के कातिलों को गिरफ्तार करके उसको कड़ी सजा दें ताकि किसी भी शहरी के साथ इस तरह के वाकयात पेश ना आ सके। CM पंजाब से हमारी रिक्वेस्ट है कि जल्द अज जल्द मुजरिमान को, जितने बंदे भी इस जुर्म में मुलव्वस हैं, उनको जल्द अज जल्द उनकी गिरफ्तारी हो और उनको सजा फौरी से जल्द अज जल्द सजा उनकी सुनाई जाए और इंसाफ फराहम किया जाए। इस मौके पर मुस्तबीन बट और गुलजमान गोंदल ने भी CNI न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हम जब भी असदुल्ला के वालिद के पास आते हैं वो अपने बेटे की तस्वीर सीने से लगाकर रोते रहते हैं और इंसाफ मांगते हैं। जुल्म की इंतहा आपने देखी है जी कि राना साहब के साथ जो जुल्म किया गया है पाकिस्तान में, अल्लाह ताला कभी किसी दुश्मन के साथ भी ये ना करे। आप देखें कि एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी है कि जिनकी वजह से पाकिस्तान चलता है, अगर हुकूमत पाकिस्तान चाहे कोई भी है, अगर ये चीज़ को नहीं रोकेगी, इसकी रोकथाम के लिए कोई किसी किस्म की जुडिशल नहीं बिठाएगी, तो ये हम लोग फिर पाकिस्तान से फिर किस तरह हम पाकिस्तान को अच्छे लफ्ज़ों में याद करेंगे, बल्कि हम क्या इमेज दे रहे हैं बाकी सोसाइटी को, जो यहाँ पे ओवरसीज़ कितनी मेहनत करते हैं, पूरी जिंदगियां लगा देते हैं और एंड पे जब वो पाकिस्तान जाते हैं तो उनके साथ ये ट्रीटमेंट किया जाता है। राणा साहब के साथ ये काफ़ी देर से ये सफ़र कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, 2 साल से इनको इंसाफ नहीं मिल रहा। इनका एक ही एक बेटा था जो पाकिस्तान में कत्ल कर दिया गया, उनका आसरा था ज़िंदगी का। इधर वो बेचारे अकेले हैं, इनका कोई भी नहीं है इधर, ठीक है। वो काफ़ी सफ़र कर रहे हैं, काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, इनका सहारा छीन लिया गया है। वो कहते ना ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ डरावना ਬਣਿਆ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾਂਦੇ ਤੈਨੂੰ ਡਰਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲਈ ਤੂੰ पाप कमाया कितने तेरे कर दे। तो हम क्या मैसेज दे रहे हैं ओवरसीज़ कम्युनिटी को, और जो हमारे पाकिस्तान के जो बालादर जो सियासतदान हैं वो अपना झंडा चमका रहे हैं, और जो नीचे जो तबका है उसकी दाद रसी नहीं हो रही। तो हमें इंसाफ चाहिए। हम राणा साहब के साथ पुरअज़म जो है ना एहतजाज कर रहे हैं, तो इनको इंसाफ दिया जाए। अगर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ सौतेली मारे सा सलूक होगा तो ओवरसीज़ अपने वतन के साथ किस तरह मुंसलिक रहेंगे, ये सवाल हर पाकिस्तानी का हाकिम वक्त से है। और यहाँ लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, स्टे विद अस। Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call log 0203371136 and 07850214716. Lines open 24 hours. Al Qayyum Foundation International आलमी वबा की वजह से गरीब और नादार लोगों की खिदमत में पेश है। आप भी इस कार्य खैर में शामिल होकर मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ देकर कुर्बत इलाही हासिल कर सकते हैं। प्लीज डोनेट जेनरसली फॉर दिस ग्रेट कॉज। और यहाँ आपको बताएं कि अल-फलाह सोसाइटी चक्सवाली असर की जानिब से 3 अप्रैल को बिलाल सेंटर लीड्स में एक चैरिटी डिनर का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें तमाम मकामी, समाजी, सियासी और कारोबारी शख्सियात शिरकत करेंगे, जबकि उलमाए कराम रमज़ान मुबारक की फैज़ व बरक़ात पर खिताब भी फरमाएंगे। मुंतज़मीन की जानिब से तमाम अहले इस्लाम से शिरकत की अपील है। फलाही इदारा अल-फलाह सोसाइटी चक्सवाली एसर की जानिब से 3 अप्रैल को बिलाल सेंटर लीड्स में चैरिटी डिनर का इनेकाद किया जाएगा। डिनर की तकरीब में मकामी डिप्टी मेयर, काउंसलर्स, उलमाए कराम, सना खान मुस्तफ़ा समेत सियासी और समाजी शख्सियात समेत कम्युनिटी की बड़ी तादाद शिरकत करेगी। तकरीब में रमजान अल मुबारक के बाबरकत महीने की मुनासबत से उलमाए कराम खिताब फरमाएंगे, जिसमें अपने मुसलमान भाइयों की मदद के अजर सवाब और सदकात व अतिया देने की फजीलत पर उलमाए कराम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मखसूस अंदाज में सरकार दो आलम की शान में गुलहाए अकीदत पेश करेंगे। अल-फलाह सोसाइटी के फलाही कामों के बारे में तफसीलात से आगाह किया जाएगा। बाद अज़ा एक खुश नसीब को कुरानदाजी के जरिए फुल उम्र पैकेज भी दिया जाएगा। एक बड़ा जबरदस्त अजीमुशान अफ्तार डिनर और फंड रेजिंग डिनर करने जा रही है। अल-फलाह सोसाइटी ने हमेशा ही एजुकेशनल प्रोजेक्ट्स हों, हेल्थ रेलिवेंट प्रोजेक्ट्स हों, यतामा का मसला हो या बेवाओं के प्रोजेक्ट्स हों, इसके अंदर आप देखते हैं कि अल-फलाह सोसाइटी ने भरपूर तामुल किया है और इनका एक जबरदस्त एम्बुलेंस प्रोजेक्ट चल रहा है वहां पर पाकिस्तान में। आप लोगों से इल्तमास है कि जरूर अपनी ज़कात, अतियात और फितराना के जरिए इनके दस्तबाजू बनिए। आपने डेट को भूलना नहीं है। 3 अप्रैल को 6 बजे से लेकर 9 बजे तक बिलाल सेंटर में आपने खुद भी तशरीफ फरमा होना है। हर साल की तरह इस साल भी रमजान मुबारक की
تاریخ میں، اور 3 اپریل کو الفلاح سوسائٹی نے ایک جو ہے افطاری ڈنر کا اہتمام کیا ہے. اس میں تمام بھائیوں اور بہنوں کو شرکت کی درخواست کی جاتی ہے. الفلاح سوسائٹی ماشاءاللہ بہت کام کر رہی ہے، یتیم بچوں کی کفالت کر رہی ہے، ہسپتال بنایا ہے جہاں پر جو ہے علاج ہوتا ہے. اس قسم کے دیگر فلاحی کام میں الفلاح آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے. آئیے ہم بھی سب مل کر ان کے ساتھ تعاون کریں تاکہ ہمارا حصہ بھی لوگوں کی فلاح و بہبودی میں شامل ہو جائے. الفلاح سوسائٹی نے پروگرام ہو جاتا ہے تاریخ 3 اپریل بلال سینٹر جہاں کہ تمام دوستوں کا اپیل ہے کہ اس میں آ کے اس میں تعاون کرن. اور یہ جہاں 22 سال تھی یہ سوسائٹی جی کام کری رہی ہے ایجوکیشن اور ایمبولینس اور باقی غریبوں کی مدد واسطے. تو تمام دوستوں کا اپیل ہے کہ اس پروگرام میں حصہ کریں. I want to personally invite you to an event inshallah taking place at Bilal Center in Leeds on the 3rd of April 2023. This is hosted by the Al Falah Society, mashallah, who are doing some fantastic work in Pakistan. They've got health and education projects going on, so I personally have been invited to recite a few nasheed inshallah, so I'd love to see you guys there on the 3rd of April at Bilal Center in Leeds inshallah. 3 اپریل کو منعقد ہونے والے اس چیریٹی ڈنر میں آپ سب کو شرکت کی دعوت دی جاتی ہے. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ نکیال کے ملحقہ علاقے گوئی میں دعوت اسلامی کی جانب سے 23,000 اسکوائر فٹ کی اراضی پر 1 کروڑ روپے کی لاگت سے فیضان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے مسجد و مدرسہ قائم کر دیا گیا ہے. تفصیلات جانتے ہیں سید امداد حسین کی اس رپورٹ میں. نکیال کے ملحقہ علاقے گوئی میں دعوت اسلامی نکیال کے روح رواں انچارج مولانا محمد ظفر اتاری کی میزبانی میں منعقدہ تقریب افتتاحی فیضان آخری مسجد کے نام سے علماء کرام اور دیگر کے خطابات ہوئے. مقررین کا دعوت اسلامی مجلس شورا پاکستان کو اس علاقے میں بھی مسجد و مدرسہ کی تعمیر کرنے پر زبردست انداز میں خراج تحسین پیش کیا گیا. مقررین اور علماء کرام نے کہا کہ شفاعت اور مختلف بھلائیوں کا زیادہ حقدار وہ ہوگا جو دنیا میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل پیرا ہوگا، درود پاک کی کثرت کرے گا. درود پاک کی کثرت سے انسان کے عقیدے میں پختگی آتی ہے اور تبھی وہ عند اللہ کا زیادہ حقدار بنے گا. دعوت اسلامی کا ایک ہی مقصد ہے کہ وہ دین اسلام کی طرف بلاتے ہیں اور اب وہ اصل حیات کے مقاصد لے کر اس علاقے میں بھی پہنچ چکے ہیں. اب گوئی کے علاقے میں دین اسلام کا راج ہوگا. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ برمنگھم میں ایک مرتبہ پھر 3 افراد کی جانب سے 73 سالہ بزرگ پر حملہ کیا گیا. حملہ آوروں نے بزرگ کی پیٹھ پر لات مار کر انہیں زخمی کیا. متاثرہ شخص کو اسپتال منتقل کر دیا کہ جہاں وہ زیر علاج ہیں. مڈلینڈز پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ عوام کو تحفظ کا احساس دلانے کے لیے جائے وقوع پر اور اس کے اطراف میں اضافی پولیس افسران کو تعینات کیا گیا ہے. رپورٹ کریں گے سید عابد کاظمی. برمنگھم میں ایک نمازی پر 3 افراد نے اس وقت حملہ کیا جب وہ عشاء کی نماز کے بعد گھر واپس جا رہا تھا. بدھ کی رات تقریباً 11 بجے برمنگھم کے علاقے کنگز ہیتھ میں یارک روڈ پر 73 سالہ بوڑھے شخص کو ان کی پیٹھ پر لات ماری گئی. پولیس نے کہا کہ وہ شخص اس حملے کے دوران گر گیا تھا اور اس کا سر ایک ڈسپلے بورڈ سے ٹکرایا. اس واقعے کے بعد زخمی شخص کو ہسپتال میں داخل کروا دیا گیا جہاں وہ اب بھی زیر علاج ہیں. پولیس نے مزید کہا کہ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں کہ اس حملے کا برمنگھم کے ہی علاقے ایجبسٹن اور مغربی لندن کے علاقے ایلنگ میں مساجد کے قریب ہونے والے حالیہ واقعات سے کوئی تعلق یا ربط بنتا ہے. بدھ کے روز ہونے والے واقعے کے حملہ آور سڑک پر کھڑی کالی گاڑی سے نکلے تھے. وہ حملے کے بعد فرار ہو گئے. ویسٹ مڈلینڈز پولیس نے کہا کہ عوام کو یقین دلانے کے لیے اضافی پولیس افسران یارک روڈ اور اس کے آس پاس جائے وقوع پر تعینات کر دیے گئے ہیں. ایک بیان میں شہر کی مرکزی مسجد نے اعلان کیا کہ اسے کمیونٹی کے ایک بزرگ پر حملے سے صدمہ پہنچا ہے. انتظامی کمیٹی نے کہا کہ ہماری دعائیں ہمارے بزرگ بھائی اور ان کے خاندان کے ساتھ ہیں. کمیٹی نے اس بات کی تصدیق کی کہ پولیس شہر میں مساجد کے رہنماؤں کے ساتھ رابطے میں ہے. کسی بھی قسم کے خوف کو دور کرنے اور مدد فراہم کرنے کے لیے خاص طور پر رمضان میں مسلسل شام کی نمازوں کے دوران پولیس مساجد کے ساتھ رابطے میں رہے گی. مقامی کمیونٹی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ یہ حملہ میرے والد پر بھی ہو سکتا تھا. یہ کسی کے والد یا ان کے چچا ہو سکتے ہیں. ہمیں مقامی باشندوں، سیاہ فام، سفید فام، ایشیائی، افریقی، کیریبین کے طور پر ہر ایک کو اس بات کو یقینی بنانے کے لیے متحد ہونے کی ضرورت ہے کہ ہماری سڑکیں محفوظ ہیں. ہمارے بزرگ لوگ ان پر پیدل چل سکتے ہیں. مسجد، مندر، گردوارے اور چرچ میں بغیر کسی حملے یا حملہ آور کے خوف سے جا سکتے ہیں. عابد کاظمی، CNN نیوز، برمنگھم. بلیٹن میں ایک اور خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے فوک پنجابی گلوکار اکرم راہی برطانوی عدالت سے
कॉपी राइट का मुकदमा हार गए। अदालत की जानिब से उन पर 1.5 लाख पाउंड का जुर्माना भी आयद किया गया है। ओरिएंटल स्टार एजेंसी के डायरेक्टर मोहम्मद अयूब ने मूवी बक्स और दीगर रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि अकरम राही पर अदालत की जानिब से झूठ और बददियानती पर जुर्माना आयद किया गया है। हमारी कोशिश होगी कि अकरम राही की बरतानिया में आमद पर पाबंदी के खिलाफ फर्दन कार्रवाई की जाए, जबकि अकरम राही का मौक़िफ़ था कि मैं अदालती फैसले के खिलाफ अपील करूंगा। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद उज़ैर की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के फोक पंजाबी गुलकार अकरम राही ने बरतानिया की अदालत में कॉपीराइट का मुकदमा दायर कर रखा था, जो अपनी नौयत का मुख्तलिफ मुकदमा था। अकरम राही ने ओरिएंटल स्टार एजेंसी और मूवी बक्स कॉपीराइट के केस में मूवी बक्स का यूट्यूब अकाउंट बंद हो गया था। उनको माली नुकसान के साथ साथ जाती शोहरत को खासा नुकसान पहुंचा था, जबकि OSA के डायरेक्टर मोहम्मद अयूब ने अदालत से स्टे ऑर्डर लेकर काउंटर केस अकरम राही पर किया। बर्मिंघम कोर्ट का फैसला आने के बाद जीतने वाली कंपनी के डायरेक्टर्स ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सहाफियों को मुकदमे के फैसले वाली कॉपियां दी, जबकि मोहम्मद अयूब ने कहा कि जुर्माना अकरम राही की जानिब से दायर किए गए यूट्यूब कॉपीराइट के मामले पर किया गया, जिसमें अकरम राही ने मरहूम उस्ताद नुसरत फतेह अली खान के गीत जो कि उन्होंने 1985 में गाया था, जिस वक्त अकरम राही सिर्फ 13 बरस के थे, इस पर क्लेम किया। मोहम्मद अयूब ने कहा कि इस जीत का मकसद मुल्क पाकिस्तान को बदनामी से बचाना था। उम्मीद है आइंदा कोई इस तरह की कार्रवाई नहीं करेगा। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि 9 गीतों की शायरी का केस था जो 9 दिनों में ही अदालत में सुना गया और अकरम राही पर झूठ और बददियानती जाली दस्तखत साबित होने पर अखराजात की मद में 1.5 लाख पाउंड जो पाकिस्तानी तकरीबन 5 करोड़ बनते हैं जुर्माना आयद किया गया। मजीद नुकसान का अजाला अगस्त में किया जाएगा। हियरिंग के लिए हाई कोर्ट में दिसंबर में था और उसका फैसला जो है आज उन्होंने डैमेजेस नहीं कहना चाहिए बल्कि उन्होंने जो एक्सपेंसेस हैं दोनों लेबल्स के वो उसको अवार्ड किए हैं 150,000 जो कि आज के रेट से तकरीबन 5 करोड़ 10 लाख के करीब बनता है। और उसके बाद जो है डैमेजेस जो है वो अगस्त में वो दोबारा उसके खिलाफ किए जाएंगे। लेकिन हमारी कोशिश है कि हम किसी आर्टिस्ट के खिलाफ नहीं है, हम सबकी बेहतरी सोचते हैं और हमने हमेशा कोशिश की है कि उनका इमेज जो है बुलंद किया जाए, पाकिस्तान का नाम बुलंद किया जाए। CPS को हमने दिया केस कि उनका वीज़ा जो रिवोक किया जाए, तो उसके डर से वो अपना जो है उसके पास बहुत जायदाद है पाकिस्तान में, तो वो देंगे मेरे ख्याल में, और अगर ना देंगे तो फिर ये हमेशा के लिए यहाँ से आना उनका जो है ममनू हो जाएगा। और उसके अलावा पाकिस्तान में हम कोशिश करेंगे परसू करें और उनका यूट्यूब चैनल जो है उसके ऊपर परसू करेंगे काम में। पाकिस्तान ने उन्होंने किया था और वहाँ पे तो आपको पता ही है जो अदालतों में होता है कि पैसे दे के एक तो कर लिया जाता है, लेकिन फिर उन्होंने अपने हक में जजमेंट ले ली थी, लेकिन फिर हमने हाई कोर्ट में करके उसको केस को रिवर्स करवाया था। उन्होंने वकालत की, अपना बैरिस्टर भी रखा, वकील भी रखा, और उनको यकीन था कि वो सच्चे हैं और ऐसे ऐसे दलाइल पेश करते रहे कोर्ट में कि जज भी हैरान हो गया कि भाई ये किस किस्म की बात है। और ये पाकिस्तान की बदनामी है कि पाकिस्तानी आर्टिस्ट इतना झूठ बोल सकता है, इतना फ्रॉड कर सकता है, और अपने दस्तखत का वो इनकार कर रहा था। तो उसको फोरेंसिक किया गया तो दस्तखत सही थे, उसने जो राइट्स हमें दिए हुए हैं, यानी हमने जितनी कैसेट्स उसकी बनाई वो उनकी प्रोडक्शन खुद करते थे। हम सादिक साहब को पैसे भेजते थे, वहाँ रिकॉर्डिंग स्टूडियो था हमारा, वहाँ पर रिकॉर्डिंग की गई थी, और दूसरे स्टूडियो में हम पैसे देकर प्रोड्यूसर हम थे। तो वो कहता है कि ये जो है जल्दी आपने निकाली है मेरी सारी कैसेट्स वगैरह, म्यूज़िक वगैरह, और गाने भी जो है आपने चोरी का। और उसने एक किताब वहाँ पे बुक जो है वो बना दी और उस पर तमाम शायरों के गाने, ना सिर्फ हमारे गाने बल्कि दूसरे अख्तर हुसैन शायर हैं और दूसरे शायर हैं जिनके उन्होंने गाने शामिल कर दिए। नायत अली, शौकत अली साहब का छल्ला जो है उन्होंने वो क्या मैंने लिखा है। जबकि अकरम राही ने कहा कि पाकिस्तान और लंदन की अदालतों से फैसले मेरे हक में हुए हैं, अब बर्मिंघम की अदालत से होने वाले फैसले के खिलाफ अदालत में अपील करूंगा, मेरे पास अपील का हक मौजूद है। फैसला जरूर हुआ है तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ पहले तो सब साफी भाइयों का, यूके में बसने वालों को खास तौर पे जिन्होंने मुझे अपना मौकफ देने का मौका दिया। 4 मुकदमे, 2 पाकिस्तान से IPT से मैं जीता हूँ और उनके अंदर भी यही मटीरियल था। 2 मुकदमे जो कि IPAC लंदन से मैं जीता हूं, यानी स्ट्राइक आउट हुए और मेरी फेवर में हो, मूवी बक्स उनमें था। 4 मुकदमे मैं जीत चुका हूं और एक जो ये जो कंसोलिडेट मुकदमा था जो कि हाई कोर्ट बर्मिंघम ने किया है, तो इसमें जो बातें की जा रही है ना मेरे खिलाफ, उनका हकीकत से बहुत दूर तक कोई वास्ता नहीं। काफी बातों को उल्टा पुलटा के जो मेरे बारे में राय दी जा रही है, मेरी किरदार कशी की जा रही है, वो गलत है। और सबसे गलत बात यह है कि उसमें एक शख्स कंपनी का मालिक कह रहा है कि सवाल किया था एक साफी भाई ने कि आप पाकिस्तानी केसों के बारे में क्या कहते हैं, तो कहता है जी अकरम राही ने जज नूं पैसे दे के तो इत्थे फैसला अपने हक च करा लिया। ये बात मैं अपने मुल्क की अदलिया की नजर में लाऊंगा। बहुत शुक्रिया
اور اگلی بات جو بہت ضروری جو انہوں نے نہیں بتائی، ہائی کورٹ نے مجھے 28 دن کا ٹائم دیا کورٹ آف اپیل کے لیے اپیل کرنے کا، اور انشاءاللہ میں پر امید ہوں، میرے لائر بھی، میرے برسٹر بھی جو ہیں وہ مطمئن ہے کہ انشاءاللہ ہمیں کورٹ آف اپیل سے انصاف ملے گا. بہت ساری باتیں جو رہ گئی ہیں. رمضان المبارک کے بابرکت مہینہ میں عالمی شہرت یافتہ نعت منقبت نوحہ خان سید فرحان علی وارث نے اپنی نئی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بس مصطفیٰ ہیں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ریلیز کر دی. اس نعت نے تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دلوں کو نور سے جگمگا دیا. رمضان المبارک کے بابرکت مہینہ کے موقع پر عالمی شہرت یافتہ نعت خان منقبت نوحہ خان سید فرحان علی وارث نے سوشل میڈیا پر اپنے یوٹیوب چینل پر ایک بہترین نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریلیز کر دی. وہ بس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. یہ نعت چھوٹے بڑے سب کی زبان زدیام ہے. اس نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام عاشقان رسول کے دلوں کو نور سے جگمگا دیا ہے. یقیناً یہ تمام عاشقان رسول کے لیے رمضان کا بہترین تحفہ ہے. اس نعت کریم کے شاعر گوہر جارچوی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کی ایسی شان بیان کی کہ ہر دل عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جھوم کر کہہ رہا ہے وہ بس مصطفیٰ ہے. احسن رضا، CNN نیوز، برمنگھم. جو بدر دجا ہے، جو شمس ضحیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے. اور خبر شامل کریں گے کھیلوں کے میدان سے، جہاں چیلسی فٹ بال کلب مسلمانوں کے لیے افطار کا اہتمام کروانے والا پہلا فٹ بال کلب بن گیا. چیلسی فاؤنڈیشن کے چیئرمین کا کہنا تھا کہ ہم اپنے لوگوں کی خوشیوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سماجی رابطے کی سائٹ ٹویٹر پر انگلش پریمیئر لیگ کے مشہور زمانہ چیلسی فٹ بال کلب نے برطانوی فلاحی ادارے کے ساتھ مسلمان فینس کے لیے افطار کا اہتمام کیا، جس کی تصاویر سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہی ہیں. اس موقع پر چیلسی فاؤنڈیشن کے چیئرمین نے کہا کہ افطار کی میزبانی کرنے والا پہلا پریمیئر لیگ کلب بننا ہمارے لیے فخر کی بات ہے. انہوں نے کہا کہ ہم مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والی سپورٹرز کی بدولت ہی ایک بڑی کمیونٹی ہیں. ہم اپنے لوگوں کی خوشیوں میں شریک ہونا چاہتے ہیں. واضح رہے کہ چیلسی انگلش پریمیئر لیگ کا پہلا کلب ہے جس نے مسلمان مداحوں اور فیملیز کے لیے افطار کا اہتمام کیا. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ ساؤتھرن سٹی کالج برمنگھم میں چلڈرن ہاسپٹل اینڈ چیریٹی کے اشتراک سے اسپیشل بچوں کا دوسرا سالانہ فیشن شو منعقد ہوا، جس میں جسمانی معذوری کا شکار ننھے منھے بچوں نے اپنی فیملیز کے ہمراہ شرکت کر کے بچوں کی کیٹ واک دیکھ کر ان کی خوب حوصلہ افزائی کی. کیٹ واک کے مختلف انداز، چال ڈھال اور ایکشنز نے شرکاء کو خوب محظوظ کیا. رپورٹ کریں گے مستبین احمد بٹ. برمنگھم چلڈرن ہاسپٹل اینڈ چیریٹی اور ساؤتھ سٹی کالج برمنگھم کے اشتراک سے خصوصی بچوں کا دوسرا سالانہ فیشن شو ساؤتھ سٹی کالج برمنگھم کی کیمپس ہال میں منعقد ہوا، جس میں مختلف جسمانی معذوری کا شکار ننھے منھے بچے بچیوں، ان کے والدین، خاندان کے افراد اور ساؤتھ سٹی کالج کی انتظامیہ، سٹاف اور سماجی و کاروباری شخصیات نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر قدرتی یا حادثاتی طور پر جسمانی معذوری کا شکار بچوں نے اپنی نوعیت کے انوکھے اور منفرد فیشن شو میں حصہ لیا. بچوں کی کیٹ واک کے مختلف انداز، چال ڈھال اور ایکشنز نے شرکاء کو بے حد محظوظ کیا، جبکہ ہال میں موجود شرکاء نے بھی بچوں کے ٹیلنٹ، مختلف انداز اور خوبصورت پہناوے پر حوصلہ افزائی کی اور داد و تحسین سے نوازا. اس موقع پر مس اینڈریا جیسٹر، کنسلٹنٹ پلاسٹک ہینڈ برمنگھم چلڈرن ہاسپٹل، مائک ہاپکنز MBE، پرنسپل ساؤتھ سٹی کالج برمنگھم، کوثر بشیر فیکلٹی ہیڈ، سربت سنگھ، تہمینہ بٹ اور دیگر نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس فیشن شو کا مقصد اسپیشل بچوں کی حوصلہ افزائی اور ان کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنا تھا، تاکہ وہ اس معاشرے میں احساس کمتری کا شکار نہ ہو بلکہ اپنی زندگیوں کو بھرپور رنگوں اور خوشیوں سے گزار سکیں. جبکہ منتظمین اور دیگر شرکاء نے CNN نیوز سے بات کرتے ہوئے خصوصی بچوں کے ٹیلنٹ کو خوب سراہا اور آئندہ بھی ان بچوں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے ایسی تقریب جاری رکھنے کا عزم کیا. We're delighted to be here this evening for this event. It's
acts as a way in which we can support both our patients and to see them perform on the stage, working with this brilliant college and their fashion students who've created all these wonderful garments. And we're also going to be raising some funds as well to support the hospital. I'm the compere for the evening with Mark from the Children's Hospital. This is my second year of doing the Children's Hospital fashion show with the college, and I'm very proud and privileged to be part of the event. It's an amazing experience for the students as well as the patients from the hospital. They're all having a fantastic time, and the smiles on their faces and the look of the garments that the students have made. We've got an incredible event tonight. The fashion show is something we run annually. It's the second time we've run it in conjunction with Birmingham Children's Hospital. They're our partner charity for 2 years, and as far as I'm concerned, this will be a really good thing to go for the long term. It showcases what our students can do in terms of the fashion garments, but more importantly, it's about making garments for the young people that are in the hospital. And these are specifically made for young people that would never be able to gain such garments, because obviously they have issues and physical issues which we can address. My name is Kosa Bashir. I am the head of faculty at Southend City College, Birmingham, for the Creative and Professional Studies, and we are here this evening celebrating the second annual Birmingham Children's Hospital event with these amazing young people who currently either have an upper or lower limb missing, but it's all about giving them confidence. It's all about inspiring them and being inspired by their strength and their resilience. So it's an amazing evening and it's absolutely fantastic. I'm the head of school for art, design and fashion. So far we've gone through the first half of the fashion show. The children have come out with a look inspired by Varsity. The children were excited. It's been an amazing event so far for people to get together, speak, discuss adaptive fashion. I put together the exhibition with Tamina and some of our students to showcase the entire journey, so from the designing to the making of the collection of the fashion show. मैं साउथ सिटी कॉलेज में फैशन लेक्चरर हूँ। ये इस अस्पताल के साथ हमारा दूसरा सालाना फैशन शो है। दोनों शोज़ के लिए मेरा मरकज़ी किरदार रहा है, मैं इस इवेंट का इंतज़ाम करने के साथ साथ मैं फंड रेजिंग का काम भी कर रही हूँ। It's our second year, but last year was such a success. It went worldwide, global, and there's such a thanks to the Children's Hospital, the staff here in hair and beauty, fashion and design, you name it, the electronics, sound. We all work together as a team to produce what is. शुरका का कहना था कि हमारी कोशिश है कि स्पेशल बच्चों के एजुकेशन के साथ इस तरह की एक्टिविटीज के जरिए उनके टैलेंट में निखार पैदा करें, जिसके लिए कम्युनिटीज का ताउन दरकार है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज।